वक्फ के अंदर गैर मुस्लिमों को दाखिल कर देना कोई चीज नहीं है। मुसलमान और गैर मुस्लिम सब इस मुल्क के, लेकिन मजहबी चीजों के अंदर जिस तरह आप हमें दाखिल नहीं करते, इसी तरह हम ये नहीं कहते कि आप हमें दाखिल कीजिए, हमें न दाखिल कीजिए, हम चाहते भी नहीं है। जिसके मजहब का मसला है वही जानता है, न हम उनके मजहब में दखल देना चाहते, न हम किसी दूसरे आदमी को हमारे मजहब के अंदर। लोग वक्फ के सिलसिले में जो बातें कह रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि वो बड़ी गंदी बातें हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वक्फ तरमीमी बिल जिसको जमीयत उलमा हिंद ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया था, उसमें फ़रीक सर फहरिस्त जमीयत उलमा हिंद सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है। उस पर हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामद बरकातुहुल आलिया सदर जमीयत उलमा हिंद ने क्या फरमाया है, आप सुनिए। वक्फ के अंदर गैर मुस्लिमों को दाखिल कर देना कोई चीज नहीं है। मुसलमान और गैर मुस्लिम सब इस मुल्क के, लेकिन मजहबी चीजों के अंदर जिस तरह आप हमें दाखिल नहीं करते, इसी तरह हम ये नहीं कहते कि आप हमें दाखिल कीजिए, हमें न दाखिल कीजिए, हम चाहते भी नहीं है, इसलिए कि हम उन चीजों को जानते नहीं। जिसके मजहब का मसला है वही जानता है। हमारा मजहब एक ऐसी चीज है, इंसान जिस दिन पैदा होता है उस दिन से लेकर जिस दिन आदमी की मौत होती है, 80 साल में, 100 साल में, 150 साल में, 200 साल, कोई जिंदगी का पहलू ऐसा नहीं है जिसके अंदर जायज नाजायज हलाल और हराम ना हो। ये इस्लाम की खुसूसियत है, विशेषता है। हम जानते हैं, कौन जानता है इसको? हम कहते हैं कि ये वक्फ हमारा है, मजहबी चीज है, हम किसी मजहबी चीज में किसी का दखल को देना, न हम उनके मजहब में दखल देना चाहते, न हम किसी दूसरे आदमी को हमारे मजहब के अंदर। वे समझते हैं कि जिस तरह चल रही है, जो इस वक्त हमने देखा है, ये बड़ी खुशी की बात है और इस मुल्क की खुशकिस्मती है जिस मुल्क के अंदर हम रहते हैं कि चीफ जस्टिस और उनके साथियों ने बैठकर ये कहा कि जो मुल्क की सूरत हाल बनती चली जा रही है वक्फ के ऊपर, हमें उसके ऊपर तशवीश है और हम बड़ी जल्दी इस मसले को हल करना चाहते हैं। मैं इसको बड़ी खुशी के साथ कबूल करता हूँ कि कल फिर 2 बजे इस सिलसिले के अंदर भाई लोग वक्फ के सिलसिले में जो बातें कह रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि वो बड़ी गंदी बात है। वक्फ का मसला खालिस इस्लाम के अंदर एक मजहबी मसला है, उसके उसूल है, बड़ी बड़ी किताबें कई 100 सफ़हात की उसके ऊपर लिखी हुई हैं, जिनको वही लोग जानते हैं जो मजहबी इल्म अपने पास रखते हैं। मुल्क की आज़ादी के बाद 1947 में मुल्क आज़ाद हुआ, सबसे पहले सन 54 के अंदर वक्फ को बनाया गया। हमारे वो बुजुर्ग जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ अपने इस मुल्क की आज़ादी के लिए जेलों में गुजारी थी, वो जिंदा थे, वो उलमा थे, इस्लामी इल्म के बड़े माहिर थे। उन लोगों ने बैठ कर, जिसके अंदर सियासी लोग तो लाल नहीं वगैरह भी थे, कानून को बनाया और उसके उसूल मुतय्यन किए। उन उसूल के अंदर सुधार होता रहा, लेकिन वो उसूल थे, उन उसूल को खत्म नहीं जाएगा। यहाँ तक कि आज की हुकूमत आई, इसने उनको बिल्कुल जड़ से उखाड़ दिया। कहने को ये बात है कि हम इसकी इस्लाह कर रहे हैं, लेकिन हकीकत और वास्तविकता ये है कि वो उसूल जिनको उलमा ने बनाया था और बनवाया था, जिनकी कदर थी, इसलिए कि जो सियासत में बैठे हुए थे वो लोग और जिन्होंने बनवाया था वो लोग, दोनों जेलों के अंदर उन्होंने ज़िंदगी गुजारी थी, अंग्रेज़ की जेलों के अंदर, जब वो इनके कदर और कीमत को पहचानते थे। आज की सूरत हाल बिल्कुल उससे अलग है। आज जो लोग बैठे हुए, कोई माई का लाल है, इसने माँ का दूध पिया, ये कहते कि उसने क्या किया है मुल्क की आज़ादी के लिए। आज की जो सूरत हाल है वो बिल्कुल उलट गई। वो ये कह रहे हैं कि इससे मुल्क के बसने वाले मुसलमानों का फ़ायदा, झूठ बोलते हैं, झूठे हैं। इन औकाफ को बिल्कुल ख़त्म कर देने का, बल्कि इनको खाने के लिए एक रास्ता निकालने की ये चीज़ है। हमारे हज़ारों करोड़ के औकाफ को वो ख़त्म करना चाहते हैं। हम कोर्ट में गए, कानून बनने के बाद, सदर जमहूरिया के दस्तखत होने के बाद कानून बन गया
قانونی اعتبار سے سب سے پہلے جمعیت علماء ہند نے جو بات پہلے کہی تھی کہ ہم کورٹ میں جائیں گے، جمعیت علماء ہند جو بہتر سے بہتر وکیل ہم سمجھتے تھے اور جو ہمارے ساتھ ہیں، میں ان کا بڑا مشکور ہوں کہ جب بھی ہم نے ان کے ہاتھ کو پکڑا وہ ہمارے ساتھ ہو گئے۔ کپل سبل صاحب وہ آئے اور سب سے پہلے بحث بھی انہوں نے شروع کی، اور بنیاد جب میں نے یہ بات بار بار کہی کہ جمعیت علماء کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، بنیاد اسی کو بنائیے کہ یہ ایک مذہبی چیز ہے، اس کے اندر سیاست دخل کو ہم پسند نہیں کرتے۔ ہم جانتے ہیں، ہم نے بنوایا ہے قانون، ہمارے علماء نے بیٹھ کر قانون بنایا ہے، ہم نے بائی یوزر کو، وقف بائی یوزر کو یہ بنایا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ چیز ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے جو وقف ہے اور وقف کے طریقے پر استعمال ہو رہا ہے آپ اس کو وقف مانیں، چنانچہ ان لوگوں نے مان لیا۔ کوئی دلیل نہیں ہے علاوہ اس کے کہ وقف یہ ہے اور مسلمان اس کو وقف مان رہا ہے، وقف کے طریقے پر استعمال کر رہا ہے۔ آج اس کے سلسلے کے اندر بحث ہوئی، ہم تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ہم ان ججز کو بہت بڑا ملک کا وفادار سمجھتے ہیں جو اس مسئلے کے اوپر کر رہے ہیں، اور جو تبصرے اس کے اوپر ہو رہے ہیں مجھے کہ جو ہمارا موقف تھا، اسٹینڈ تھا، اس اسٹینڈ کی تائید ہو رہی ہے، بائی یوزر کی بھی تائید ہو رہی ہے۔ وقف کے اندر غیر مسلموں کو داخل کر دینا کوئی چیز نہیں ہے، مسلمان اور غیر مسلم سبھی اس ملک کے، لیکن مذہبی چیزوں کے اندر جس طرح آپ ہمیں داخل نہیں کرتے اسی طرح ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہمیں داخل کیجئے، ہمیں نہ داخل کیجئے، ہم چاہتے بھی نہیں ہیں، اس لیے کہ ہم ان چیزوں کو جانتے نہیں ہیں۔ جس کے مذہب کا مسئلہ ہے وہی جانتا ہے۔ ہمارا مذہب ایک ایسی چیز ہے، انسان جس دن پیدا ہوتا ہے اس دن سے لے کر جس دن آدمی کی موت ہوتی ہے، 80 سال میں، 100 سال میں، 150 سال میں، 200 سال، کوئی زندگی کا پہلو ایسا نہیں ہے جس کے اندر جائز ناجائز، حلال اور حرام نہ ہو۔ یہ اسلام کی خصوصیت ہے، وشیشتا ہے۔ ہم جانتے ہیں، کون جانتا ہے اس کو؟ ہم کہتے ہیں کہ یہ وقت ہمارا ہے، مذہبی چیز ہے، ہم کسی مذہبی چیز میں کسی کا دخل کو دینا، نہ ہم ان کے مذہب میں دخل دینا چاہتے ہیں، نہ ہم کسی دوسرے آدمی کو ہمارے مذہب کے اندر دخل دینا چاہتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح چل رہی ہے، جو اس وقت ہم نے دیکھا ہے، یہ بڑی خوشی کی بات ہے اور اس ملک کی خوش قسمتی ہے جس ملک کے اندر ہم رہتے ہیں کہ چیف جسٹس اور ان کے ساتھیوں نے بیٹھ کر یہ کہا کہ جو ملک کی صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے وقف کے اوپر، ہمیں اس کے اوپر تشویش ہے اور ہم بڑی جلدی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ میں اس کو بڑی خوشی کے ساتھ قبول کرتا ہوں کہ کل پھر 2 بجے اس سلسلے کے اندر بحث ہوگی۔ لوگ وقف کے سلسلے میں جو باتیں کہہ رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی گندی باتیں ہیں۔ جو اقلیتی وزیر ہیں ان کے سلسلے کے اندر جو بات آئی ہے، میرا نزدیک وہ چیز بڑی خراب بات ہے۔ وہ گویا کہ سبق دے رہے ہیں سپریم کورٹ کو، خود باہر بیٹھ کر کے سبق دے رہے ہیں کہ اس کو اس کے اندر دخل نہیں دینا چاہیے۔ یہ ایک سبق ہندوستان کا ایک قانون بنا ہوا ہے، کوئی آدمی اسے بھی اس لیے کہ وہ اقلیتی امور کی وزارت کے اوپر بیٹھا ہوا ہے سپریم کورٹ کو فیصلہ کر کے دیتا ہے کہ انہیں دخل دینے کا حق نہیں ہے۔ خیر، میں یہ بات کہہ رہا ہوں اس کا حق انہیں کو ہے کہ وہ اس کے اندر دخل دیں یا نہ دیں، مگر جس طرف جو رخ چل رہا ہے میرے نزدیک وہ رخ بہت اچھا رخ ہے، اور انشاءاللہ یہ ملک کے اندر امن و امان کو قائم رکھنے کے لیے اقلیت اور اکثریت دونوں کے لیے مفید ترین ثابت ہوگا۔